युमिन बिर्रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन लम युवक्किर असहाबहू, जो नबी अलैहि सलाम के सहाबा की तौकीर नहीं करता तो उसका कोई दीन नहीं है, वो अपने दीन से हाथ धो बैठा है। ऐसे ही इस मकाम पर शरह सुन्ना के अंदर बरबहारी ने ये लिखा है, मन तलावाला अहदा मिन असहाबि रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिसने सहाबा में से किसी एक पर भी तनकीद की तो कहते हैं इन्नमा अरादा मुहम्मदन वक़द आज़ाहु फी कब्रिही, उसने सहाबी पे हमला नहीं किया, उसने नबी अलैहि सलाम पे हमला कर दिया है। और जिसने किसी सहाबी की तौहीन की है उसने कब्र में सरकार को तकलीफ पहुंचाई है। नबी अकरम नूर मुजस्सम शफी मुअज़्ज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल पर या आपके असहाब पर जिस वक्त कोई तनकीद करता है तो मेरे नबी अलैहि सलाम को अज़ियत महसूस होती है। इस वास्ते सहाबा के मामले को, आल के मामले को कोई तरफ भी मामूली ना जाने, अजीम मसला है, अजीम शान है और एहतियात के साथ हर जिहत में गुफ्तगू करने की जरूरत है। इस मकाम पर हजरत मुजद्दिद अल-फ़ैसानी रहमतुल्लाह अलैह ने एक मेयार बयान किया, आज उसको भी हाईलाइट करने की जरूरत है। मुजद्दिद अल-फ़ैसानी रहमतुल्लाह अलैह मकतूबात शरीफ में बताते हैं कि सहाबी होने से कितनी बड़ी शान उन लोगों को मिली थी और कितना ऊंचा मर्तबा। आज हम यकीनन अपने औलिया किराम को आंखों का तारा समझते हैं, सर का ताज समझते हैं, अदब एहतराम करते हैं, लेकिन हजारों वली एक सहाबी के एक लम्हे का मुकाबला नहीं कर सकते। मुजद्दिद अल-फ़ैसानी मकतूबात शरीफ, वो हिंद में सरमाया मिल्लत का निगाहबां, अल्लाह ने बर वक्त किया जिसको खबरदार। हजरत मुजद्दिद अल-फ़ैसानी ये है असल में मुजद्दिद, ये है मुजद्दिद। आज जो बहरूपिया हो, लोग पूछते हैं मुजद्दिद की शर्तें क्या है, मैं कहता हूं सबसे पहले शर्त है इंसान होना, कि वो सही तरह का इंसान आगे फिर मरातिब है, और जिसमें इंसानियत नाम की चीज ना हो वो मुजद्दिद होने के ख्वाब कैसे देखे। अब देखो मुजद्दिद अल-फ़ैसानी, उन्होंने इस मकाम पर, मुझे अव्वल जिल्द है मकतूबा शरीफ की, कहते हैं कूजे में दरिया बंद कर दिया। ये दुर्रुल मार्फत है, मकतूबात इमाम रबानी हिस्सा 2, और ये जरूरी है। आज बहुत से लोग तरीकत में इनकी तरफ मंसूब भी हैं और फिर भी भूल जाते हैं कि हमारे पीर ने क्या लिखा। और मकतूबात शरीफ भी एक इंसाइक्लोपीडिया है, सिर्फ तसव्वुफ का नहीं, तरीकत का नहीं, शरीयत का भी खोल के बयान कर दिया मुजद्दिद अल-फ़ैसानी रहमतुल्लाह अलैह ने अकायद को, नजरियात को। जहां वो लिखते हैं ई बुजुर्ग गवारा रा दर अव्वल सोहबत आ सरवर अलैहि व अलैहिमुस्सलावात व तस्लीमात आंच मुयस्सर शुद कि औलियाए उम्मत रा दर निहायत शम्मा अज़ा कमाल दस्त मिदहाद। कहते हैं कि जब कोई बंदा सहाबी बनता था, पहले सेकंड में सरकार को देखा, कलमा पढ़ा, पहले सेकंड में जो कुछ उसको मिला, कहते हैं एक चोटी के वली को अपनी जिंदगी की आखिरी सांस में भी वो पहले सेकंड वाले मर्तबे में से थोड़ा सा मिलता है। देखो मुजद्दिद अल-फ़ैसानी रहमतुल्लाह अलैह का मेयार फरमाया शम्मा अज़ा कमाल दस्त मिदहाद। पहले सेकंड में जब हजरत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कलमा पढ़ा, जो मर्तबा उस वक्त आपको मिला, गैरे सहाबी को अपनी जिंदगी में नफल पढ़ के, तहज्जुदें पढ़ के, रोजे रख के, जिहाद करके, गौस बन के, कुतुब बन के, अब्दाल बन के, कुतुबुल अक्ताब बन के, गौसुल अगियास बन के, वो आखिरी दर्जे में जब पहुंचा तो फिर भी उसे वो मकाम जो हजरत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को पहले सेकंड में मिला था, इस गौस को वो सारा नहीं मिला, उसमें से थोड़ा सा मिला है, शम्मा। और इस पर फिर उन्होंने मिसाल पेश की, कहते हैं हजरत वाशी, वो वाशी जिन्होंने हजरत सैयदना अमीर हमजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को शहीद किया, कितना बड़ा जुर्म था, लेकिन वो वाशी जिस वक्त कलमा पढ़ते हैं तो दर्जा क्या मिलता है, मकाम क्या मिलता है। हजरत मुजद्दिद अल-फ़ैसानी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं लिहाजा वाशी कातिल हमजा, हजरत हमजा
رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یک مرتبہ در بدو اسلام خود بشرف صحبت سید اولین و آخرین علیہ وعلی آلہ الصلوات و تسلیمات و تحیات مشرف شدہ بود از اویس کرنی کے خیر التابعین افضل آمد. تابعین کے سردار اویس کرنی کروڑوں ولی جن سے نیچے ہیں، وہ حضرت اویس کرنی رضی اللہ تعالی عنہ فرمایا حضرت واشی نے جب کلمہ پڑھا تھا پہلے سیکنڈ میں جو ان کو مقام ملا تھا، اویس کرنی کو اپنی آخری گھڑی میں بھی وہ مقام نہیں ملا. اب دیکھو کتنا ادب ضروری ہے صحابی کا، اور یہ ادب رسالت کا ہے کہ جن کے پاس بیٹھے تو مقام کیا ملتا ہے، جن کو حالت ایمان میں دیکھیں تو درجہ کیا ملتا ہے. اب خیر التابعین ہیں حضرت اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. لیکن فرما وہ واشی جرم کتنا پہلے کیا تھا، لیکن صحبت یہ سرکار کا صحابی ہونا گناہ کیسے ختم کرتا ہے اور مرتبہ کیسے ملتا ہے. پہلے سیکنڈ میں ان کو اتنا مقام ملا، جب 1 منٹ پورا ہوا وہ مقام تو بڑا اونچا ہے، جب گھنٹہ پورا ہو گیا صحابی بن کے وہ تو مزید اونچا ہے، جب دن پورا ہوا وہ تو مزید اونچا ہے، جب پھر آخری گھڑی تک اسی پہ قائم رہے پھر تو مزید اونچا ہے. دعویٰ بہت ہے. علم ریاضی میں آپ کو رفع مقام معاویہ ذرا ناپ دیجئے. وہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ جس گھڑی کلمہ پڑھ رہے تھے اس سیکنڈ کے بعد جب منٹ گزر گیا، جب گھنٹہ گزر گیا، جب دن گزر گیا، جب ہفتہ گزر گیا، جب مہینہ گزر گیا، جب سال گزر گیا، جب سال ہا سال گزرے، ان کو جو مقام و مرتبہ سرکار کے در سے ملا تھا، دنیا کی کون سی طاقت ہے جو کاؤنٹ کر کے دکھا دے گی. اس واسطے حضرت مجدد الفسانی رحمۃ اللہ علیہ نے مکتوبات شریف کے اندر اس کی تفصیل کو بیان کیا، اور ساتھ ہی یہاں پر امام تفتازانی شرح مقاصد کے اندر انہوں نے اس کی مزید وضاحت کی، اور یہاں شواہد الحق کے اندر اس چیز کو اس انداز میں انہوں نے بیان کیا کہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں وہ معاویہ تو ما فضل صحبت لہو حسنات کثیرہ لا تعد ولا تحد جہادہ فی سبیل اللہ. فرما حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کو رب ذوالجلال نے جو صحابی ہونے کے ساتھ ساتھ فضیلتیں دی، صحابی ہونے والی فضیلت وہ کتنی بڑی ہے جو بھی میں نے اس کا ایک پہلو بیان کیا، اس کے ساتھ فرما حسنات کثیرہ ان کی بہت زیادہ نیکیاں ہیں. وہ کیا فرمایا لا تعد، ان کو گنا نہیں جا سکتا. کیا اللہ کے رستے میں جہاد کیا، اما بنفس ہی اپنی جان سے بھی، و اما بجیوش ہی اپنے لشکروں سے بھی، حتی فتحت بلاد کثیرہ، یہاں تک کہ بہت سے ملک انہوں نے فتح کر دیے اور وہ علاقے دائرہ اسلام میں داخل ہو گئے. وسارت دار الاسلام، فرمایا امیر معاویہ کی چمکتی تلواروں سے کتنے ہزار مربع میل کا علاقہ جو کفرستان تھا دارالاسلام بن گیا. اور اس انداز میں بعد ان کانت دارا کفر، پہلے وہ علاقے دارالکفر تھے، حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو دارالاسلام بنا دیا. یہ شواہد الحق کے اندر امام یوسف بن اسماعیل نبہانی اس کی وضاحت میں لکھتے ہیں، کہتے ہیں وَبِسَبَبِهِ دَخَلَ إِلَى الْإِسْلَامِ أُلُوفٌ كَثِيرًا مِمَّنْ أَسْلَمُوا عَلَى يَدِهِ